नाज़रीन हमेशा हलाल खाया करो, आपकी दुआ कबूल होगी। जो हरी मिर्च का रोज़ाना इस्तेमाल करता है वो सारी ज़िंदगी कैंसर से बचा रहता है। बदन में कमज़ोरी हो जाए तो लोबिया खाने से जान में जान आ जाएगी। नाज़रीन अदरक वाले पानी से नाक को अच्छी तरह धो लें, खराटे आना बंद हो जाएंगे। बालों से खुश्की दूर करनी है तो एलोवेरा को पानी में घोलकर इस पानी से सर को धो लें, इंशाल्लाह खुश्की ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन दार चीनी और शहद को मिलाकर चेहरे पर लगा लें, इससे बेहतर कोई मास्क नहीं चेहरे के लिए। सर के बाल सफ़ेद होने लगें तो नहाते वक्त सर पर एलोवेरा लगाने से सर के बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। नाज़रीन अगर कोई जहरीला कीड़ा काट ले तो हल्दी को उस जगह लगाने से जहर अपना असर खो देता है। एलोवेरा में हल्दी शामिल करके चेहरे पर लगा लो, चेहरे के दाग दूर हो जाएंगे। नाज़रीन ज़्यादा ठंडा पानी इस्तेमाल करने से जिस्मानी सेहत में मज़ीद इजाफ़ा होता है। तवे पर नमक लगा लो, रोटी नहीं फटेगी। नाज़रीन अगर धूप में बाहर निकलने से रंग सांवला पड़ गया हो तो अंगूर का रस चेहरे पर लगा लें, इंशाल्लाह रंग गोरा हो जाएगा। शकरकंदी खाया करो, इससे सर के बाल काले रहेंगे। नारियल खाने से बंदे के अंदर की कमज़ोरी और सुस्ती ख़त्म हो जाती है। मैदे की जलन में खजूर दूध में डालकर पी लो, मैदे की जलन फौरी ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन सोते वक्त दूध में रोगन बादाम डालकर पी लो, कब्ज़ जिस तरह की भी हो ख़त्म हो जाती है। जो मुसलसल डिप्रेशन में रहते हैं उनके चेहरे पर झुर्रियाँ जल्द पड़ने लगती हैं। नाज़रीन शलजम के पत्तों का पानी पिया करें, इससे कभी भी ब्लड प्रेशर गैर मतवाज़न नहीं होता, यानी तेज़ नहीं होगा। नाज़रीन चेहरे पर केला रगड़ने से चेहरे की झुर्रियाँ मुस्तकिल तौर पर ख़त्म हो जाती हैं। नाज़रीन सफ़ेद आटा मैदे के मिसाल को बढ़ाता है, बल्कि आंतों को भी बीमारियों का बायस बना देता है। हमेशा कब्ज़ से निजात चाहते हो तो अपने खानों में काली मिर्च का इस्तेमाल करें, और काली मिर्च बहुत सी बीमारियों का इलाज है। नाज़रीन अगर बुखार ना टूटे तो मरीज़ को पानी में गुड़ मिलाकर पिला दें, इंशाल्लाह जिस तरह का भी बुखार हो टूट जाएगा। बुखार 1 घंटे में टूट जाएगा। जो लोग बहुत जल्द आपके साथ याराना बनाने में कामयाब हो जाते हैं, यानी ऐसे लोग ही बहुत जल्द आपको धोखा देते हैं। नाज़रीन लहसुन का रस और नमक पानी में डालकर पीने से पेट का दर्द ख़त्म हो जाता है। नाज़रीन नज़र की कमज़ोरी हो या आँखों में धुंधलापन तो सबसे पहले रोज़ाना कोशिश किया करें कि लंबा सजदा किया करें, और इसके बाद रोज़ाना अपने दांत के केले के पेस्ट से साफ़ किया करें, यानी थोड़ा सा केले का टुकड़ा लेकर इसको मैश करके इससे दांत साफ़ किया करें। इंशाल्लाह आपका ये मसला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नाज़रीन लंबा सजदा करने से इंसान के जोड़ों का दर्द भी ख़त्म हो जाएगा। लंबे सजदे में बहुत सी बीमारियों का इलाज है। नाज़रीन सुबह नहार मुँह नीम गर्म पानी में शहद मिलाकर पीने से गुर्दों की तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। पित्ते की पथरी होने की सूरत में गाजर और सलाद के पत्तों का रस पियो। सुबह नहार मुँह लहसुन के 2 जुवे 1 कप लीमू के कहवे के साथ खा लें, पेट की चर्बी कम होने लगी। खाना खाकर सिर्फ 1 खजूर खा लिया करो, इससे पेट में गैस नहीं बनेगी। नाज़रीन सूखा धनिया की फकी बनाकर चाट लेने से खांसी दूर हो जाती है। नाज़रीन तोरी की सब्ज़ी सबसे ज़्यादा खाया करो, इससे बदन की जल्द जवान रहती है।
زیتون کا تیل استعمال کرنے سے دانتوں کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ ناظرین، خوشخوابانی ہاضمے کے نظام کو تیز کر دیتی ہے اور خون کی کمی کو ختم کرتی ہے۔ ناظرین، خوبانی ہڈیوں اور جوڑوں کے درد میں بہت مفید ہوتی ہے۔ اور ناظرین، سب سے بڑی بات یہ کہ کچی گوبھی کے پتے چبا لینے سے شوگر لیول کنٹرول میں رہتا ہے۔ ناظرین، خالی پیٹ کھٹی چیزیں کھانے سے آپ کا پیٹ خراب ہو سکتا ہے۔ کھڑے ہو کر کھانا کھانے سے گریز کیا کرے، اس سے صحت خراب ہو جاتی ہے۔ اجوا کھجور جگر اور پیٹ کے کینسر کو روکنے کے لیے بہت ہی مفید چیز ہے۔ اور دوستو، ریڑھ کا مربع دودھ کے ساتھ کھا لینے سے انسان کا موٹاپا کم ہوتا ہے۔ روزانہ ایک چھوٹی الائچی ضرور کھا لیا کرو، اس سے آپ بہت ساری بیماریوں سے بچے رہو گے۔ الائچی کھانے سے آواز میں بہتری اور آواز میں گونجپن آتا ہے۔ کلونجی دہی میں شامل کر کے لگانے سے چہرے کے جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ کھانے سے پہلے تربوز کا استعمال پیٹ کو صاف کر دیتا ہے اور بیماریوں کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ ناظرین، سر پر مہندی لگانا بینائی میں اضافہ اور جن سے طاقت کو بڑھا دیتا ہے۔ ہر صبح کا آغاز صدقے سے کیا کرو، کیونکہ مصیبت صدقے سے آگے قدم نہیں بڑھاتی۔ ہر چیز کے لیے زیور ہوتا ہے اور دسترخوان کا زیور سلاد ہے۔ زیادہ انڈے کھانے سے چہرے پر چھائیاں پڑ جاتی ہیں۔ ایک کپ ناریل کا خالص تیل لے کر اس میں آدھا کپ تازہ لیموں کا عرق شامل کریں اور کوشش کریں کہ دن میں 3 یا 4 مرتبہ روٹی کی مدد سے ہونٹوں پر لگائیں۔ آپ کے ہونٹ خوبصورت ہو جائیں گے۔ ناظرین، اگر سکن کو گورا کرنے کے لیے بیسن کا پاؤڈر چہرے پر لگائیں اور سونے سے کچھ دیر پہلے دھو لیں۔ صبح نہار منہ 4 گلاس نیم گرم پانی پینے سے وزن کم ہو جاتا ہے اور رنگت صاف نکل آتی ہے۔ چائے کے چمچ کے برابر کھیرے کا رس نکال لیں۔ اتنا ہی عرق، گلاب اور گلیسرین ملا لیں۔ ان تینوں کو ملا کر لگانے سے رنگ سفید ہوگا۔ ناظرین، زخم اور چوٹ کے نشانات دور کرنے کے لیے کسٹرڈ آئل کا استعمال کریں۔ شام کے وقت چاول استعمال کرنے سے بدن کی چربی تیزی سے بڑھتی ہے۔ نہانے کے بعد بالوں میں ہلکا ہلکا ناریل کا تیل لگا لیں، بال ساری زندگی کمزور نہیں ہوں گے۔ جو کا دلیا ہفتے میں 1 بار بنا کر کھاؤ، دماغ کی کمزوری دور کرتا ہے اور دوستو زیادہ دیر وضو میں رہیں، کیونکہ زیادہ دیر وضو میں رہنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے اور چہرے پر نور آتا ہے۔ روغن بادام نیم گرم دودھ میں شامل کر کے پینے سے کمزوری دور ہوتی ہے۔ چہرے پر چڑی آنے لگے تو لہسن پانی سے چہرے کو دھو لیں۔ چہرے کی جھریاں ختم کام کرنے سے قبل آلو بخارے کا شربت پی لیا کرو، سارا دن تھکاوٹ محسوس نہیں ہوگی۔ ناظرین، سونف اور مصری ملا کر کھانے سے آنکھوں کی نظر میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ لسی پینے سے سینے کی جلن ٹھیک ہو جاتی ہے۔ نیم گرم پانی میں شہد شامل کر کے پینے سے گردے ٹھیک رہیں گے۔ انار بدن کی کمزوری کو دور کرنے میں مفید ثابت ہے۔ دوستو، گنے کے جوس میں ادرک ڈال کر پینے سے گرمی کا احساس نہیں ہوتا۔ ناظرین، اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو
ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔